वक्त मौजूद हूँ चोलिस्तान के जुगैद पीर लाइफ स्टॉक फार्म में, जिसको हुकूमत पंजाब ने चोलिस्तानी लाइफ स्टॉक की बेहतर पैदावार के लिए 1982 में खैरपुर टामेवाली के करीब चोलिस्तान में कायम किया। ये फार्म 5200 एकड़ रकबे पर मुश्तमिल है, जिसमें साइंसी बुनियादों पर चोलिस्तानी नस्ल के जानवरों की नशोनुमा की जाती है। इस फार्म हाउस में 1100 जानवर मौजूद हैं, जिनमें चोलिस्तानी नस्ल की गाय और बुच्ची नस्ल की भेड़ें शामिल हैं। यहाँ पर आला नस्ल के बैल तैयार करके चोलिस्तानी इलाकों के ब्रीडर्स को दिए जाते हैं, ताकि अच्छी नस्ल के मवेशी हासिल किए जा सकें। जुगैद पीर लाइफ स्टॉक फार्म की इंतजामिया ने हुकूमत से मिलने वाली ग्रांट का बड़ा हिस्सा जानवरों पर खर्च करने की बजाय अपनी रिहायशी सहूलियात पर खर्च कर दिया है। शेड्स न होने की वजह से जानवरों को सख्त मौसमी हालात का सामना करना पड़ रहा है। जानवरों के चारे के लिए दिए गए रकबे पर इंतजामिया ने चारा उगाने की बजाय कपास, गंदम समेत दीगर अजनास काश्त कर रखी हैं, तो दूसरी तरफ पानी की किल्लत होने से इसका बेशतर रकबा गैर आबाद पड़ा हुआ है। अगर सूबाई हुकूमत इस लाइफ स्टॉक फार्म की बेहतर माली मामलत करे तो इससे चोलिस्तानी लाइफ स्टॉक में होशरुबा इजाफा करके गोश्त और दूध की पैदावार में इजाफा किया जा सकता है। कैमरामैन अली रजा के साथ मलिक अतर फारूक अवान, दुनिया न्यूज़, जुगैद पीर, चोलिस्तान, बहावलपुर। अहमदपुर शर्किया से मैं हूँ जाहिदुल और इस वक्त मौजूद हूँ मड बोलू चाचड़ा शरीफ में, जहाँ पर दरिया सिंध के सैलाब की वजह से सैकड़ों बस्तियाँ ज़ेर आब आ चुकी हैं। दरिया सिंध के सैलाब से मुतासर होने वाले चाचड़ा शरीफ के मुतअद्दिद देहात के लोग एक माह से बेयार व मददगार खुले आसमान तले पड़े हैं और सरकारी इमदाद के मुंतज़िर हैं। भूख, प्यास और गर्मी के हाथों परेशान मुतासरीन सैलाब मुतल्लिका अकाम से इमदाद के लिए मुसलसल राब्ते कर रहे हैं, लेकिन इनकी कोई परवाह नहीं करता। अपने घरों, घरेलू असासों, जानवरों और दूसरे सामान से महरूम होने वाले ये लोग जो एक माह से पहले तक इज़्ज़त के साथ ज़िंदगी गुजार रहे थे, अब वो खाने पीने को तरस गए हैं। साफ पानी न मिलने और खुराक की कमी के बायस मुतासर अफराद मुतअद्दिद अमराज का शिकार हो रहे हैं। सड़कों ते एक बच्चा जवाई लखें दी करोड़ें दी इमदाद आमदी पई है, गरीबें वास्ते कहीं नहीं किथों आमदी पई है, पाकिस्तान किथों संभाली खाने। यहाँ के मुतासरीन ने बताया है कि एक माह के दौरान एक मरतबा सरकारी हकाम आए, उन्होंने पाव के दाल के पैकेट और पानी की एक बोतल दी और तस्वीरें बनवा कर गायब हो गए। एक दफ़ा वो शहबाज शरीफ साहब आए हैं, उन्होंने खाना चलाया है, एक दिन तो चला है। हमने देखा है कि एसी साहब जो खानपुर वो तकसीम कर रहे थे, उसके बाद किसी एक को खाना भी नहीं मिला। मुतासरीन का कहना है कि हमें फौरी इमदाद दी जाए और हमें मेडिकल कैंप की सहूलत भी दी जाए ताकि हम बीमारियों से बच सकें। कैमरामैन मुसद्दिक के साथ जाहिद गुल, दुनिया न्यूज़, चाचड़ा शरीफ। मैं इस वक्त मौजूद हूँ फैसलाबाद के थाना मिल्लर टाउन की जानब से इंसाफ फराहम करने के लिए खोली गई चौकी के बाहर। फैसलाबाद पुलिस ने अवाम को इंसाफ फराहम करने के लिए शहर के मुख्तलिफ इलाकों में दुकानें किराए पर लेकर आर्जी चौकियां कायम कर दी हैं, जहां तैनात पुलिस एहलकारों को बुनियादी सहूलतों की अदम दस्तयाबी का सामना है। यही नहीं बल्कि इन आर्जी चौकियों में तैनात इंचार्ज और अमले को दुकानों का किराया और बिजली के बिल अपनी गिरा से अदा करने पड़ते हैं। इंसाफ की इन दुकानों पर आमदनी कम और खर्चे ज्यादा हैं, जिससे एहलकार ज़हनी तनाव का शिकार हैं। वो ड्यूटी के दौरान चौकी के खर्चे पूरे करने की फिक्र में रहते हैं और इसी वजह से इन आर्जी चौकियों में न सिर्फ टॉटों बल्कि जराइम पेशा अफराद का आना जाना है और मामूली जराइम में पकड़े जाने वाले मुल्ज़मान को छोड़ने में इन चौकियों के खर्चे अहम किरदार अदा करते हैं। अवाम का कहना है कि गली गली खुली पुलिस की ये दुकानें इन्हें इंसाफ फराहम करने की बजाय इनके लिए वबाले जान बन गई हैं। हुकूमत को चाहिए कि नई चौकियां खोलने के साथ साथ इन्हें मुनासिब सहूलतें भी फराहम करे। कैमरामैन अशराक के साथ खादम हुसैन गिल, दुनिया न्यूज़, फैसलाबाद। इनसे मिलिए, ये हैं अब्दुल रशीद, 4 जवान बेटियों समेत 10 अफराद पर मुश्तमिल कुंबे के वाहिद कफील। 70 साल अब्दुल रशीद का गुजर बसर करियाना की एक छोटी सी दुकान पर था। ताहम दरियाए सिंध का बेरहम सैलाबी रेला जामपुर में दाखिल हुआ तो इनकी दुकान में रखा सामान भी तबाह हो गया। 35 साल तुम ऐसे दुकानदारी करे ना, ते ये वक्त मकसद दुकान है जड़ी मेरी उस सैलाब दे विच तबाह थी चुकी है। ते 8 मेरे बाल हैं, 4 लड़के हैं, 4 बेटे हैं छोटे, और मैं उन्हें दी किफालत किवें करे सा। हुकूमत ने कोई मकसद साड़ी यानी की थी शादियां करन बालें दियां, लड़कियां उठावण, कोई 4 पैसे कहनी, कुछ ही कहनी। अल्लाह वारिस है, कोई इमदाद हो सके तो मेहरबानी।
آج کل عبدالرشید اپنے خاندان سمیت فلڈ ریلیف کیمپ میں مقیم ہیں، جہاں ان کا زیادہ وقت یاد الہی میں ہی گزرتا ہے۔ عبدالرشید کی اہلیہ کی پریشانی بھی اپنے شوہر سے مختلف نہیں۔ سر کاروبار چڑھتی گیا، دکان ساری یہ چڑھتی گئی، کی فیملی سارے مکان ڈھائی گئے، حکومت نے کشن کی تیسا کی کرے سن کی بالک میں کرے سن۔ وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف کی ہدایات پر جامپور میں ڈی واٹرنگ کا کام شروع ہونے کی اطلاع۔ عبدالرشید کے لیے خوش آئند ضرور ہے، تاہم واپسی کا سفر انہیں خوفزدہ کیے ہوئے ہے۔ گھر کے ساتھ ساتھ کاروبار تو پہلے ہی تباہ ہو چکا۔ عبدالرشید کی بوڑھی ہڈیوں میں اتنا دم کہاں کہ وہ محنت مزدوری کر کے اپنا اور اپنے خاندان کا پیٹ پال سکیں۔ یہ صرف عبدالرشید کی کہانی نہیں، بے رحم سیلاب نے ان جیسے کئی افراد کو کاروبار سے محروم کر دیا ہے۔ حکومتی امداد کے بغیر ان کی بحالی ناممکن نہیں تو مشکل ضرور ہے۔ کیمرہ مین امجد امین کے ساتھ طارق گرمانی، دنیا نیوز، ڈیرہ غازی خان۔ پنجاب کے بعد اب آپ کو لیے چلتے ہیں گلگت بلتستان کی دھرتی کی جانب اور نظر ڈالتے ہیں علاقے کی اہم خبروں اور رپورٹس پر۔ اپنے گھر بار اور عزیزوں سے بچھڑ کر اس خیمہ بستی میں پناہ گزین کمرا کے گاؤں علی آباد اور شد کے ہر اجڑے کنبے کی کہانی انتہائی اندوہناک ہے، مگر اس خیمے کی چوکھٹ پر مرجھائے ہوئے پھول کی طرح روز اپنے شفیق ماں باپ اور بہن بھائیوں کی راہ تکنے والی 9 سالہ صاحبہ کی کہانی دوسروں سے مختلف اور زیادہ تکلیف دہ ہے۔ 6 اور 7 اگست کی درمیانی شب قیامت بن کر ٹوٹ پڑنے والی خوفناک لینڈ سلائیڈنگ کے باعث اپنے ماں باپ اور بہن بھائیوں سمیت خاندان کے 9 افراد سے بچھڑ کر بھری دنیا میں تنہا جینے کے لیے بچ جانے والی اس معصوم بچی سے اپنے پیاروں کے بغیر اس عارضی خیمے میں ایک پل بھی نہیں گزارا جاتا، اور دوسرے خیموں میں موجود اپنے ہم عمر بچوں کو ان کے والدین کے ساتھ اٹکیلیاں کرتے دیکھ کر تو صاحبہ اور بے چین ہو جاتی ہے۔ حادثے کی رات صاحبہ اپنے دادا کے ہاں سو رہی تھی، اس لیے وہ یہ دن دیکھنے کے لیے محفوظ رہ گئی۔ 3:45 بجے میں نیند سے جاگا، اتنے میں زلزلے کی طرح گھر کو ہلا رہا تھا، تو جو ہی میں نے دیکھا تو وہ سیلاب تھا کہ میں نے بچی اور صاحبہ اور اپنی پھوپھی کے ساتھ سویا ہوا تھا، میں نے ان کو کھڑکی سے باہر کر دیا، باقی گنبد بھی نکالنے کے بعد میں اپنی نوجوان کی طرف میں نے دوڑا، تو راستے میں بلوا کر کے مجھے روکا، میں دوسری طرف گیا تو خدا نے ان سے محروم کر دیا۔ حسرت و یاس کی تصویر بنی اس یتیم بچی کو اس سے کوئی غرض نہیں کہ حکومت ان کے لیے کیا کر رہی ہے اور اس کے مستقبل کی کس کو فکر ہے۔ اسے تو بس ہر گزرتے دن کے ساتھ یہی غم کھائے جا رہی ہے کہ دوسرے بچوں کی طرح وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ کیوں نہیں ہے۔ ننھی صاحبہ کی دل خراش کہانی سننے کے بعد ان سے ہمدردیاں جتانے اور ان کے سر پر دست شفقت رکھنے والے بہت مل جاتے ہیں، تاہم یہ معصوم بچی اچھی طرح جانتی ہے کہ نہ تو ان میں کوئی اس کے باپ جیسا پیار دے سکتا ہے اور نہ ہی کوئی اس کی ماں کی جگہ لے سکتی ہے۔ محمد حسین آزاد، دنیا نیوز، کمرا ریلیف کیمپس کردو۔ ناظرین، آج کا پروگرام آپ نے ملاحظہ کیا۔ ناظرین، ضرورت اس امر کی ہے کہ مصیبت کی اس گھڑی میں پوری قوم یکجان ہو کر اپنے متاثرہ بھائیوں کی مدد کرے۔ میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم بھی مصیبت میں گھرے بھائیوں کے مسائل اور انہیں درپیش مشکلات کو ارباب اختیار کے سامنے لانے کے لیے کوشاں ہے۔ تاہم مسائل کی درست نشاندہی کے لیے آپ کا میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم سے رابطہ ضروری ہے۔ اپنی تجاویز اور آراء کے لیے ہمارا ای میل ایڈریس نوٹ کر لیں، mdmd@duniatv.tv۔ ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، پھر حاضر ہوں گے مسائل کا جائزہ لیتی علاقائی خبروں اور دلچسپ اور معلوماتی رپورٹس کے ساتھ۔ اپنی میزبان امینہ خان اور میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔